अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। हम यूएसपी का चैप्टर नंबर 1231 डिस्कस कर रहे हैं, जो कि वाटर के रिलेटेड है कि फार्मास्यूटिकल के अंदर जो वाटर होता है। क्लासिकल कल्चरल अप्रोच, जिसमें हमने ये डिस्कस करना है कि कौन कौन सा ग्रोथ मीडिया इस्तेमाल किया जाता है वाटर की टेस्टिंग के लिए, इंक्यूबेशन कंडीशंस क्या हैं उसकी, और सिलेक्शन ऑफ मेथड्स कंडीशंस। ये डिस्कस करने से पहले मैं उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो कि डेली बेसिस पे मेरी वीडियोस को वॉच करते हैं एंड शेयर एंड सब्सक्राइब कर देते हैं। उनका बहुत बहुत शुक्रिया। चलें अब टाइम वेस्ट किए बगैर अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। क्लासिकल कल्चरल अप्रोच फॉर माइक्रोबियल टेस्टिंग ऑफ वाटर इंक्लूड, कौन कौन सी वाटर टेस्टिंग की जो क्लासिकल कल्चरल अप्रोच है जो कि कौन कौन सी हैं वो हैं पोर प्लेट्स, स्प्रेड प्लेट्स, मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन एंड MPN टेस्ट। MPN मीन मोस्ट प्रोबेबल नंबर। ये क्लासिकल कल्चरल अप्रोचेज़ हैं USP के मुताबिक जो कि वाटर की माइक्रोबियल टेस्टिंग के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, बट नॉट लिमिटेड। ये सिर्फ यही नहीं है, मतलब और भी हो सकती हैं अप्रोचेस वाटर की टेस्टिंग के लिए कि उसके अंदर कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स मौजूद हैं। USP सिर्फ इनका बता रही है कि ये जो है ना इस्तेमाल की जाती हैं। और क्यों इस्तेमाल की जाती हैं? क्योंकि ये इजी टू परफॉर्म है एंड प्रोवाइड एक्सीलेंट थ्रूपुट। जो फर्स्ट पॉइंट है वो है ग्रोथ मीडिया। USP कह रही है कि दो बेसिक फार्म्स ऑफ मीडिया जो है ना इस्तेमाल किए जाते हैं वाटर की टेस्टिंग के लिए। एक को हम बोलते हैं हाई न्यूट्रिएंट मीडिया और दूसरे को हम बोलते हैं लो न्यूट्रिएंट मीडिया। हाई न्यूट्रिएंट मीडिया जैसा कि TSA या प्लेट काउंट एगर, जो कि इस्तेमाल किया जाता है फॉर द आइसोलेशन ऑफ हेटेरोट्रॉफिक और कोपियोट्रॉफिक बैक्टीरिया। इनके आइसोलेशन के लिए हम हाई न्यूट्रिएंट मीडिया इस्तेमाल करते हैं। जबकि लो न्यूट्रिएंट मीडिया जैसा कि R2 एगर, NWRI एगर, जिसके अंदर न्यूट्रिएंट्स की वैरायटी बहुत ज़्यादा होती है और ये पोर्टेबल वाटर की टेस्टिंग के लिए इस्तेमाल किया गया था। ड्यू टू देयर एबिलिटी टू रिकवर मोर न्यूट्रिशनली डाइवर्स पॉपुलेशन ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स फाउंड इन दीज इन्वायरमेंट, क्योंकि पोर्टेबल वाटर के अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को हमने डिस्कवर करना है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, लो न्यूट्रिएंट मीडिया इस्तेमाल करते हैं। यूज़ ऑफ R2 एगर नॉट बेस्ट चॉइस फॉर हाई प्योरिटी वाटर सिस्टम। जो हाईली प्योरीफाइड वाटर होता है उसके लिए R2 एगर इस्तेमाल करना सूटेबल नहीं है, बेस्ट नहीं है। तो उसके लिए हम क्या करें, हाई न्यूट्रिएंट मीडिया ही इस्तेमाल करें। USP ये कह रही है, ठीक है। जो हमारे पास पोर्टेबल या ड्रिंकिंग वाटर उसके लिए हम क्या करें, लो न्यूट्रिएंट एगर इस्तेमाल करें। अब हमने एगर इस्तेमाल कर लिया है तो अब हमने उसको क्या करना है, इंक्यूबेट करना है। इंक्यूबेशन कंडीशंस क्या क्या हैं? ड्यूरेशन एंड टेम्परेचर ऑफ इंक्यूबेशन क्रिटिकल एस्पेक्ट्स। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ के लिए ये दो चीज़ें, उसका टाइम और उसका टेम्परेचर, ये बहुत मैटर करता है। क्लासिकल कंपैटिबल मेथड्स USP चैप्टर 61 स्पेसिफाई यूज़ ऑफ हाई न्यूट्रिएंट मीडिया। वो क्या करता है, हाई न्यूट्रिएंट मीडिया के बारे में स्पेसिफाइड है कि उसको हम इंक्यूबेट वो क्या करते हैं, हाई न्यूट्रिएंट मीडिया यूज़ करते हैं TSA, ठीक है। वो इंक्यूबेट करते हैं 30 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड पे फॉर नॉट लेस दैन 48 आवर्स माइक्रोबियल रिकवरी के लिए। टाइप्स ऑफ माइक्रोब्स इन वाटर सिस्टम्स। अच्छा, अब जो वाटर सिस्टम के अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की टाइप्स हैं उसके लिए क्या करते हैं, इंक्यूबेशन करते हैं लो टेम्परेचर पे 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड या 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर लॉन्गर पीरियड्स एट लीस्ट 4 डेज। ये क्या करता है, कुड रिकवर हायर माइक्रोबियल काउंट्स दैन क्लासिकल कंपैटिबल मेथड्स, कि जो USP का चैप्टर 61 है उसके मुकाबले में यहाँ पे जो है ना वो कह रहे हैं माइक्रोबियल रिकवरी ज़्यादा होती है और टाइम पीरियड भी क्या है इसका ज़्यादा है। टेम्परेचर 20 से 25 है और 25 से 30 के दरमियान है।
اب لو نیوٹرینٹ میڈیا ریکوائرڈ لانگر انکوبیشن کنڈیشنز، اگر تو ہم لو نیوٹرینٹ میڈیا استعمال کریں گے واٹر کی ٹیسٹنگ کے لیے تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا، 5 days اس کو انکوبیٹ کرنا پڑے گا۔ اچھا تو کیوں 5 days انکوبیٹ کرنا پڑے گا؟ کیونکہ بیکاز لوور نیوٹرینٹ کنسنٹریشن پروموٹ سلوور گروتھ۔ نیوٹرینٹس کی کنسنٹریشن لو ہوگی نا، بے شک ویرائٹی ہے لیکن ہے کنسنٹریشن لو نا، تو اسی وجہ سے یہ جو مائکرو آرگنزمس کی گروتھ ہوگی اس کو بھی سلولی پروموٹ کرے گی، اسی لیے ہم 5 days اس کو انکوبیٹ کرتے ہیں۔ سم ٹائمز ہائی نیوٹرینٹ میڈیا ییلڈ ہائر مائکروبیل ریکوری ود لانگر اینڈ کولر انکوبیشن کنڈیشنز۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہائی نیوٹرینٹ میڈیا ہے وہ مائکروبیل ریکوری زیادہ دیتا ہے لیکن جو انکوبیشن ٹمپریچر ہے وہ کم ہے اور انکوبیشن جو پیریڈ ہے وہ لانگر ہے۔ تیسرا جو پوائنٹس ہے ڈسکشن کا وہ ہے سلیکشن آف میتھڈس کنڈیشنز۔ ہم نے سلیکٹ کرنا ہے میتھڈس۔ ڈیسیژن ٹو ٹیسٹ اے پارٹیکولر سسٹم یوزنگ ہائی میڈیا اور لو نیوٹرینٹ میڈیا، ہائر انکوبیشن ٹمپریچر یا لوور انکوبیشن ٹمپریچر، لانگر انکوبیشن ٹائمز یا شارٹر انکوبیشن ٹائمز۔ یہ جو کنڈیشنز ہیں 3 نا، یا تو ہائی نیوٹرینٹ میڈیا یوز کریں یا لو، یا ہائی ٹمپریچر یا لو ٹمپریچر، یا ہائی زیادہ ٹائم یا کم ٹائم۔ ایک پارٹیکولر واٹر سسٹم کو چیک کرنے کے لیے یہ جو ہم ڈیسیژن لیتے ہیں وہ کس بیس پہ لیں گے؟ بیسڈ آن کمپیریٹیو کلٹیویشن اسٹڈیز یوزنگ نیٹو مائکروبیوم آف واٹر سسٹم۔ اس واٹر سسٹم کا جو نیٹو مائکروبیوم ہے، مطلب واٹر سسٹم کے اندر جو مائکرو آرگنزمز ہیں وہ یوز کر کے ہم ان کی کمپیریٹیو اسٹڈی کریں گے کلٹیویشن، اس کی بیس کے اوپر ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ ہم نے ہائی نیوٹرینٹ میڈیا یوز کرنا ہے یا لو نیوٹرینٹ میڈیا، ہائی ٹمپریچر کنڈیشن یا لو ٹمپریچر کنڈیشن، یا ہائی جو ہے نا ٹائم دینا ہے اس کو یا لو ٹائم دینا ہے۔ یہ سب کس بیس پہ ڈیپینڈ کر رہا ہے کہ واٹر سسٹم کو جو مائکروبیوم ہے اس کی بیس کے اوپر اس کے ہم اسٹڈی کریں گے کمپیریٹیو اسٹڈی، دین ہم ڈیسائیڈ کریں گے کیا ہم نے یوز کرنا ہے۔ اچھا، ڈیٹیکشن آف مارجنلی ہائر کاؤنٹس ایکسپینس آف لانگر انکوبیشن پیریڈ may not be best approach for monitoring water system, particularly when slow growers are not new species but the same those recovered within shorter incubation times۔ اب اس کا مطلب کیا ہے؟ اچھا تو اب اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم ہائر کاؤنٹس واٹر کی ٹیسٹنگ کے لیے لانگر انکوبیشن ٹائم یوز کر کے کنکلوڈ کر لیتے ہیں تو وہ کہہ رہا ہے کہ یہ بیسٹ اپروچ نہیں ہے۔ کیونکہ جب مائکرو آرگنزمز ہمیں پتہ ہے کوئی نیو سپیشیز نہیں ہے، اگر وہی سیم سپیشیز ریکور ہو رہی ہیں شارٹر انکوبیشن ٹائمز کے اندر، تو کیوں ہم جو ہے نا زیادہ انکوبیشن ٹائم دے کے ہم مائکرو آرگنزمز کی ریکوری کریں؟ اس کا یہ مطلب ہے۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگوں کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا آج کا جو سیکشن ہم نے ڈسکس کیا ہے۔ اگر پھر بھی آپ کے مائنڈ میں کوئی کویسچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن کے اندر پوچھ سکتے ہیں۔ اوکے، تھینک یو، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔